हुमा दुरानी। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। अरब जिसने अपनी कुदरत से तमाम जहानों की तख्लीक की और हर चीज पर कादिर है, अपने हबीब और इनकी आल के सदके हमें आफात और मुश्किलात से निजात दे। बेशक तू बड़ा रहम करने वाला है, आमीन। बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे ऑनलाइन गेम पबजी खेलने वालों के लिए खुशखबरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीए का फैसला कलअदम करार देते हुए गेम बहाल करने का हुक्म दे दिया। अदालत आलिया ने ऑनलाइन गेम से मुतल्लिक पीटीए को 7 रोज में दोबारा फैसला करने का हुक्म दिया, जबकि पबजी के खिलाफ शिकायत की तफसीलात और इस पर पाबंदी की वजूहात भी तलब कर ली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फारूक ने पबजी पर पाबंदी के खिलाफ महफूज फैसला सुना दिया। अदालत ने पीटीए का पबजी पर पाबंदी का फैसला कलअदम करार देते हुए कहा, पीटीए पबजी गेम को फौरी खोल दे। पीटीए ने नौजवानों की खुदकुशी और शहरियों की शिकायत के बाद पबजी पर पाबंदी लगाई थी। पाकिस्तान में पबजी कंट्रोल करने वाली कंपनी ने पीटीए फैसले को अदालत आलिया में चैलेंज किया था। पीटीए ने पबजी पर पाबंदी बरकरार रखने का फैसला किया था। पीटीए ने लाहौर हाई कोर्ट की हिदायत की रोशनी में अपने एलामिये में कहा था कि पीटीए ने पबजी की इंतजामिया से पबजी के सेशंस, पाकिस्तान में इस्तेमाल कुनंदगान की तादाद और कंपनी की तरफ से नाफिज करदा कंट्रोल्स की तफसीलात तलब की थी, लेकिन पबजी की तरफ से कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। शहबाज शरीफ के बेटे सलमान शहबाज खानदान के अमीर तरीन शख्स हैं। सच न्यूज को हासिल होने वाली नैब दस्तावेजात में सच सामने आ गया। सलमान शहबाज फैमिली की 16 कंपनीज में 2 अरब 56 लाख से जायद शेयर्स के मालिक हैं। सलमान शहबाज ने 8 कंपनियों में 51 करोड़ 15 लाख 97 हजार की सरमायाकारी की। सलमान शहबाज के पास करोड़ों रुपए की मालियत, 209 कनाल ज़रई अराजी। सलमान शहबाज के पाकिस्तान में जाती 10, लंदन में 1 बैंक अकाउंट। दस्तावेजात में शरीफ पोल्ट्री, शरीफ डेयरी, शरीफ पोल्ट्री फार्म्स, शरीफ मिल्क प्रोडक्ट्स में शेयर होल्डर्स भी हैं। सलमान शहबाज के पास करोड़ों रुपए की मालियत, 209 कनाल ज़रई अराजी है। मजीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदा नबील नकवी से। जी नबील नकवी, बताइएगा। जी बिल्कुल, सलमान शहबाज शरीफ के जो साहबजादे हैं, उनको अपने खानदान का अमीर तरीन शख्स होने का एजाज हासिल है। लाहौर में कितनी कंपनियों में कितने शेयर इन्वेस्टमेंट, कितनी ज़रई जमीन, गैर मुल्की बैंक अकाउंट समेत दीगर की तफसीलात जो है वो सच न्यूज ने हासिल करनी है। दस्तावेजात के मुताबिक शहबाज शरीफ फैमिली का की 16 कंपनियों में 2 अरब 56 लाख 22 हजार 700 शेयर के मालिक हैं, जबकि सलमान शहबाज ने 8 कंपनियों में 51 करोड़ 15 लाख 97 हजार 806 रुपए की जो है सरमायाकारी की कर रखी है। जबकि दस्तावेजात के मुताबिक सलमान शहबाज के पास न्यूट पावर में 1 अरब 70 करोड़ 86 लाख 36 हजार रुपए के जो शेयर हैं, जबकि सलमान शहबाज के पास करोड़ रुपए की मालियत की 209 कनाल अराजी ज़रई अराजी जो है वो भी तो मौजूद है। जबकि नैब दस्तावेजात के मुताबिक सलमान शहबाज के पास मौजूद ज़रई अराजी तन्यूट की तहसील बुहाना में मौजूद है। जबकि दस्तावेजात के मुताबिक ही शहबाज शरीफ के साहबजादे सलमान शहबाज के पास पाकिस्तान में जाती 10 बैंक अकाउंट, जबकि लंदन में 1 अकाउंट है। जबकि सलमान शहबाज पोल्ट्री फार्म, शरीफ डेयरी, शरीफ पोल्ट्री और फार्म्स और शरीफ मिल्क प्रोडक्ट्स के भी शेयर होल्डर हैं। जबकि मदनी ट्रेडिंग, मदीना कंस्ट्रक्शन, रमजान शुगर मिल और चनियोट पावर में भी शेयर होल्डर हैं। जबकि दस्तावेजात के मुताबिक ही क्रिस्टल प्लास्टिक, हमजा सैम्पिंग, रमजान एनर्जी और एज एनर्जी में भी जो सलमान शहबाज शेयर होल्डर हैं। जबकि अल अरेबिया शुगर मिल, मोहम्मद बख्श टेक्सटाइल मिल, जबकि यूनिटास कंपनी में भी जो सलमान शहबाज जो है शेयर होल्डर हैं। जबकि दस्तावेजात के मुताबिक सलमान शहबाज ने डेयरी बिजनेस में 35 करोड़ 83 लाख रुपए से जायद की जो है वो सरमायाकारी कर रखी है। जबकि शरीफ प्रोडक्ट्स में 11 करोड़ 22 लाख से ज्यादा की जो है सलमान शहबाज ने जो है सरमायाकारी कर रखी है। जबकि शरीफ फीड में मेन में जो है 10 करोड़ डेयरी में जो 9 करोड़ 99 लाख रुपए से जायद की जो शेयर होल्डर है। इस तरीके से जो सलमान शहबाज है वो शहबाज शरीफ फैमिली के इस वक्त अमीर तरीन शख्स करार पर हैं। जी बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे नबील नकवी। गंदम और आटे की कीमतों में इजाफे के बाद रोटी भी महंगी होने का खदशा पैदा हो गया। रूखी सूखी खाने वालों के मुंह से निवाला छीनने की तैयारी की जा रही है। गरीब शिकवा करे तो किससे करें।
طرف تو کورونا کے باعث کم ہوتے کاروبار ملازمت کے مواقع تو دوسری جانب پسا ہوا طبقہ سستی روٹی کو ترسنے لگا ہے۔ مزدور پیشہ افراد کے لیے 2 وقت کی روٹی کا انتظام کرنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ عید قرباں قریب آتے ہی ایک طرف جہاں اس کی تیاریاں کی جا رہی ہیں، وہیں دوسری جانب تیاریاں تو درکنار جسم و جان کا تعلق قائم رکھنا بھی مشکل ہو گیا ہے۔ بے روزگاری اور کم آمدنی کی آفریت سے نمٹتے طبقے میں آٹے اور گندم کی بڑھتی قیمتوں کے باعث اپنے بچوں کی عید کی خوشیاں پوری کرنے کی سکت نہیں رہی۔ جائیں تو کہاں جائیں، کس سے مدد مانگیں، کون سنے گا، انہی سوچوں میں گم مزدور کے اوقات گزرنے لگے ہیں۔ مزدور غریب خاندان سستے آٹے کو ترس گئے ہیں۔ پنجاب میں کھلے آٹے کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ ہونے لگا ہے۔ فائن آٹے کی 86 کلو کی بوری 100 روپے مہنگی کر دی گئی ہے۔ آٹا چکی ایسوسی ایشن نے آج سے آٹے کی قیمت مزید 2 روپے بڑھانے کا اعلان کر دیا ہے، جبکہ نان روٹی ایسوسی ایشن نے بھی قیمتیں بڑھانے کا اندیا دے دیا ہے۔ نان روٹی ایسوسی ایشن کا کہنا ہے کہ فلور ملیں 86 کلو فائن آٹے کی بوری 5700 کے بجائے 5800 روپے میں فروخت کر رہی ہیں۔ اگر یہ قیمت کم نہ ہوئی تو نان کی قیمت 15 روپے سے بھی بڑھ جائے گی۔ آٹا چکی ایسوسی ایشن نے گندم کی قیمت کو جواز بنا کر اس ہفتے پہلے 3 روپے قیمت بڑھائی تھی، اب مزید 2 روپے قیمت بڑھانے کا اعلان کیا ہے، جس کے بعد 1 کلو آٹا 70 روپے فی کلو میں فروخت ہوگا۔ ناجائز منافع خور اور غریب کے بچوں کو فاقوں پر مجبور کرنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ کرپٹ نظام پاکستان اور عوام کی ترقی خوشحالی کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ نان بائی ایسوسی ایشن نے بھی ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ اگر میدے فائن کی قیمت پرانی قیمت جتنی نہ کی گئی تو عید کے بعد پنجاب بھر میں ہڑتال کریں گے۔ قیمتیں کم نہ ہوئی تو 15 روپے کا نان بیچنا بھی مشکل ہو جائے گا۔ میدے کی قیمت میں اضافے کے باعث نان بھائیوں نے بھی 15 روپے کا نان نہ بیچنے کا عندیہ دے دیا۔ متحدہ نان روٹی ایسوسی ایشن نے میدے کی بوری سستی نہ ہونے پر عید کے بعد ہڑتال کی دھمکی بھی دے دی۔ متحدہ نان روٹی ایسوسی ایشن کے مطابق حکومت قیمتوں کو کم کرنے میں ناکام ہو گئی۔ میدے کی 84 کلو کی بوری کی قیمت میں 2000 روپے کا اضافہ ہو چکا۔ میدے اور فائن کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے معاملے میں حکومت اور متحدہ نان روٹی ایسوسی ایشن کے درمیان معاملہ تاحال حل نہیں ہو سکا۔ متحدہ نان روٹی ایسوسی ایشن کی جانب سے موقف اپنایا گیا کہ محکمہ خوراک میدے فائن کی قیمت کو کم کروانے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے۔ اگر میدے فائن کی پرانی قیمت 4400 روپے نہ کی گئی تو 15 روپے کا نان فروخت کرنا بھی مشکل ہوگا۔ حکومت اور لاہور ہائی کورٹ میدے فائن کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کا نوٹس لیں۔ اگر میدے فائن کی قیمت میں کمی نہ کی گئی تو عید کے بعد پنجاب بھر میں ہڑتال۔ یہاں آپ کو بتائیں گے راول پنڈی اڈیالہ روڈ پر پیٹرول پمپ کے قریب پلازے میں آگ لگ گئی۔ 2 منزلہ پلازے میں ریسٹورنٹ بنا ہوا ہے، گیس سلنڈر بھی پلازے میں موجود ہیں۔ کچھ افراد کے پلازے میں موجود ہونے کی اطلاع ہے۔ ریسکیو 1122 کا فائر فائٹرز کا آپریشن شروع۔ 2 افراد آگ سے جھلس گئے، ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ راول پنڈی اڈیالہ روڈ پر پیٹرول پمپ کے قریب پلازے میں آگ لگ گئی۔ 2 منزلہ پلازے میں ریسٹورنٹ بنا ہوا ہے، گیس سلنڈر بھی پلازے میں موجود ہیں۔ کچھ افراد کے پلازے میں موجود ہونے کی اطلاع ہے۔ ریسکیو 1122 کا فائر فائٹرز کا آپریشن شروع۔ 2 افراد آگ سے جھلس گئے، ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ غلہ منڈیوں میں گندم کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا، جس کے بعد آٹا چکی مالکان نے بھی آٹے کی قیمتیں بڑھا دی ہیں۔ مزید صورتحال جانتے ہیں اجلال حیدر سے۔ اجلال بتائیے گا، آٹا چکی مالکان کا کیا کہنا ہے، کیوں آٹا مہنگا کر دیا گیا؟ جی، اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہی ہوتا چلا جا رہا ہے۔ پہلے آٹا جو ہے وہ فلور ملز ایسوسی ایشن کی جانب سے اس کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا تھا اور 20 کلو آٹے کا تھیلا جو 800 روپے کلو میں دستیاب ہوتا تھا، اس کی جو قیمت ہے وہ 1100 روپے تک جا پہنچی تھی۔ اب جو آٹا چکی مالکان ہیں ان کی جانب سے بھی آٹے کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے اور جو 60 سے 65 روپے کلو میں آٹا فروخت کیا جا رہا تھا، اس کی قیمت جو ہے وہ 65 سے 70 اور بعض علاقوں میں 75 روپے کلو تک جا پہنچی ہے، جس سے شہریوں کے لیے خاصی مشکلات مزید جو ہیں وہ کھڑی ہو چکی ہیں۔ آٹا چکی مالکان ایسوسی ایشن کے جو جنرل سیکرٹری ہیں عبدالرحمان، وہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ آخر اضافہ کیوں کیا جا رہا ہے اور شہریوں کے لیے مزید مشکلات کھڑی ہو چکی ہیں۔ آپ بتائیے گا کہ اضافہ جو کیا جا رہا ہے اس کی آخر وجوہات کیا ہیں، اثرات جو ہیں غریب آدمی پر اس کے پڑیں گے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اصل میں یہ کہ جب سے ہمیں گندم شروع ہوئی ہے 1800 سے شروع ہوئی ہے اور 1.5 ماہ میں یہ 2300 تک چلی گئی۔ 500 روپیہ پر کے جی، 500 پر 40 کے جی، تقریباً 13 سے 14 روپے کلو کا فرق اس میں پڑ گیا گندم میں۔ تو اس وقت ہمارا ریٹ 68 روپے تھا، ہم نے 65 روپے تھا، 62 سے 65 کیا۔ اب 65 میں اگر یہ 15 بھی لگائیں تو 80 روپے کلو تقریباً یہ ہمیں پڑتی ہے، 75 روپے ہمیں کاسٹ پڑ رہی ہے
جی آٹا چکی مالکان ایسوسی ایشن کے جو جنرل سیکرٹری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی 2 روپے اضافہ کیا گیا ہے اور اب آہستہ آہستہ مزید بھی اضافہ کرنے کے امکانات ان کی جانب سے بتائے جا رہے ہیں کہ موجود ہیں، چونکہ 80 روپے اضافہ جو پیچھے سے یہ خرید رہے ہیں اس میں کیا گیا ہے اور اب مزید اضافہ بھی کیا جائے گا، اور جو اب آٹا چکی مالکان ہیں ان کی جانب سے اس قیمت میں اضافہ ہونے کے بعد 70 سے 75 روپے میں کلو میں آٹا دستیاب ہے۔ جی شکریہ اسلال حیدر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ نیپرا میں لیسکو کے علاقے میں لوڈ شیڈنگ کے معاملے پر عوامی سماعت ہوئی۔ سی ای او لیسکو نے نیپرا اتھارٹی کو لوڈ شیڈنگ اور اوور بلنگ کے معاملے پر بریفنگ دی۔ نیپرا اتھارٹی نے لیسکو کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ کامران چودھری ہمارے نمائندے سے مزید تفصیلات جانیں گے۔ جی کامران چودھری، نیپرا میں لیسکو کے علاقے میں لوڈ شیڈنگ کے معاملے پر عوامی سماعت ہوئی؟ جی بالکل، نیپرا اتھارٹی میں عوامی سماعتوں کا سلسلہ جاری ہے اور آج آخری روز ہے۔ 7 ڈسکوز کو جو ہے وہ نوٹس جاری کیے گئے تھے عوامی سماعت کے لیے۔ 6 ڈسکوز کی جو سماعت ہے وہ مکمل ہو چکی ہے۔ 7ویں ڈسکو میپکو ملتان ریجن کی جو ہے وہ ملتان الیکٹرک سپلائی کمپنی کی عوامی سماعت جو ہے وہ اس وقت جاری ہے نیپرا ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں، اور اب سے کچھ دیر قبل جو ہے وہ لیسکو کی جانب سے بریفنگ دی گئی ہے لوڈ شیڈنگ اور اوور بلنگ کے معاملے پر۔ تو لیسکو حکام نے جو ہے وہ نیپرا اتھارٹی کو اس بات پر جو ہے وہ مطمئن کر لیا ہے کہ لیسکو کے علاقوں میں جو ہے وہ اوور لوڈ شیڈنگ یا اوور بلنگ کا جو معاملہ ہے وہ بالکل بھی نہیں ہے۔ سی ای او لیسکو جو ہے انہوں نے نیپرا اتھارٹی کو جو بریفنگ دی اس میں انہوں نے کہا کہ اوور بلنگ کے معاملے پر لوگوں میں مس انٹرپریٹیشن ہو رہی ہے، کہیں پہ بھی جو ہے اوور بلنگ کا معاملہ نہیں ہے۔ پورے سال میں صرف 1300 شکایات اوور بلنگ کی ہیں۔ ماہانہ بنیادوں پر لاہور ریجن میں صرف 100 شکایات درج ہوتی ہیں جو اوور بلنگ کے معاملات پہ درج کروائی جاتی ہیں، وہ بھی لیسکو کی جانب سے حل کروا لی جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ٹیکسٹائل انڈسٹری کی جانب سے ایپٹما رہنما جو تھے وہ بھی عوامی سماعت میں شریک ہوئے اور انہوں نے بھی لیسکو کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ شہریوں کی جانب سے شکایات بہت کم مقدار میں جو ہے وہ ریکارڈ کروائی گئی نیپرا اتھارٹی کو۔ اس سے قبل جتنی بھی 5 ڈسکوز کی سماعتیں ہوئی تو ان میں شہریوں کی جانب سے شکایتوں کے انبار لگائے گئے تھے۔ شہریوں کی جانب سے شکایتوں کے انبار لگائے گئے تھے۔ بہت شکریہ کامران چودھری، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا، یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں ایم کیو ایم پاکستان کے ایم این اے بیرسٹر فاروق نسیم نے تیسری مرتبہ وفاقی وزیر کا حلف اٹھا لیا۔ ایوان صدر اسلام آباد میں بیرسٹر فاروق نسیم کی تقریب حلف برداری ہوئی۔ صدر مملکت عارف علوی نے ان سے حلف لیا۔ وفاقی وزیر قانون و انصاف بیرسٹر فاروق نسیم نے سپریم کورٹ میں زیر سماعت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریفرنس میں وفاق کی نمائندگی کے لیے اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا تھا۔ احتساب عدالت نے میگا منی لانڈرنگ ریفرنس میں آصف علی زرداری اور فریال تالپور پر فرد جرم کی کارروائی 29 جولائی تک مؤخر کر دی۔ احتساب عدالت نمبر 2 کے جج اعظم خان کی عدم دستیابی کے باعث میگا منی لانڈرنگ ریفرنس کی سماعت بغیر کسی کارروائی کے ملتوی کر دی گئی۔ اس موقع پر میگا منی لانڈرنگ ریفرنس کے ملزم عبدالغنی مجید اور دیگر عدالت میں پیش ہوئے۔ آئندہ سماعت کے موقع پر ایک ملزم کی پلی بارگین رپورٹ بھی پیش کیے جانے کا امکان ہے۔ عدالت نے نیب سے ایک ملزم کی پلی بارگین رپورٹ طلب کر رکھی تھی۔ اور پنجاب اسمبلی میں بھی کپتان کے 12 موسموں کی باز گشت۔ وزیر جنگلات پنجاب سبطین خان نے راحیلہ خادم حسین کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ مجھے باقی 10 موسموں کے نام بتائیں تو میں جواب دوں گا۔ راجہ بشارت کا کہنا تھا کہ وزیر جنگلات ضمانت کے بعد یہاں پر بیٹھے ہیں، اپوزیشن لیڈر ضمانت پر بھی نہیں اور ہم ان کو برداشت کر رہے ہیں۔ نوکری سے ہاتھ دھونے والی لیڈی کانسٹیبل بول پڑی، ٹک ٹاک پر ویڈیو ضرور بنائی، اتنی بڑی سزا نہ دی جائے۔ وفات توقیر نے کہا کہ ٹک ٹاک پر ویڈیو ضرور بنائی ہے لیکن اس کی اتنی بڑی سزا نہ دی جائے۔ میں گھر کی واحد کفیل ہوں، نوکری سے نکالنے سے پہلے مجھے وارننگ دینی چاہیے تھی، مجھے نوکری پر بحال کیا جائے۔ میں نا پنجاب پولیس میں تھی اور 11 تاریخ کو میں ڈسمس ہوئی ہوں، 11/7/2020۔ ڈسمس میں یوں ہوئی ہوں کہ میں نے نا ٹک ٹاک بنائی تھی یونیفارم میں، اور وہ غلط نہیں تھی، کوئی مطلب ایسی ویسی ٹک ٹاک نہیں تھی جیسے فحاشی پھیلی ہوئی ہے، جیسے اور پولیس والے بنا رہے ہیں ان پہ ایکشن نہیں لیا گیا۔ میں نے یونیفارم میں ٹک ٹاک لازمی بنائی ہے، وہ میری مسٹیک ہے، میں ایکسکیوز کرتی ہوں، میری مسٹیک ہے، میں نے بنا لیا، مجھے وارننگ دی جاتی، میری سیلری کاٹ لیتے ہیں، مجھے پنشمنٹ کرتے، لیکن ڈسمس تو نہ کرتے۔ مجھے ڈسمس کیا گیا، اس کے بعد میرے ماما پاپا الگ ہو گئے اور میری
फैमिली में मैं सबसे बड़ी हूँ, ठीक है, मेरी फैमिली है और हम दर दर के धक्के खा रहे हैं। किस लिए? मतलब ये डिसमिस करके इनको क्या मिल गया? कुछ मिला ही नहीं, बता। सियाहों के लिए अच्छी खबर आ गई। वजीर आला पंजाब ने सियाहती मकामात जल्द खोलने का इशारा दे दिया। मरी समेत दीगर सियाहती मकामात को जल्द खोलना चाहिए। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने मुल्क भर के सियाहों को खुशखबरी सुनाते हुए कहा कि सियाहती मकामात और रेस्टोरेंट्स को SOPs के तहत खोलने की सिफारिशात NCOC के इजलास में पेश की जाएंगी। NCOC की मंजूरी के बाद सियाहती मकामात और रेस्टोरेंट्स को SOPs के मुताबिक खोला जाएगा। सियाहती मकामात खुलने से टूरिज्म को फरोग मिलेगा। वजीर आला का मजीद कहना था, मरी के रिहायशियों के लिए पानी की फराहमी बेहतर बनाएंगे। नए थाने और नए सब डिवीजन बनाने की असूली मंजूरी दे दी है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर और SP तैनात होंगे। 22 करोड़ रुपए से नई वाटर स्कीम बनेगी। नई स्कीम से रोजाना 6 लाख गैलन पानी मरी के रिहायशियों को मिलेगा। मरी मुजफ्फराबाद रोड 2 करोड़ 42 लाख रुपए से मुकम्मल करेंगे। 3.5 लाख फलदार दरख्त लगाए जाएंगे। मरी में तामीरात से मुतल्लिका बायलॉज का जल्द नफाज किया जाएगा। कोहिसार यूनिवर्सिटी भी बनाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सियाहत के फरोग के लिए अहम कदम उठा लिया। सियाहती मकामात में से कुमराट में बैनुल अक़वामी मायार का केबल कार मंसूबा शुरू करने का फैसला कर लिया गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने सूबे में सियाहती सरगर्मियों को फरोग देने के सिलसिले में एक और अहम पेशरफ्त के तौर पर सूबे के सियाहती मकाम कुमराट में बैनुल अक़वामी मायार का केबल कार मंसूबा शुरू करने का फैसला किया है। 14 किलोमीटर लंबा ये केबल कार कुमराट अपर दीता लोअर चतराल तक तामीर किया जाएगा। ये मुजवजा केबल कार दुनिया का सबसे लंबा और ऊंचा केबल कार होगा, जिसकी तकमील से इलाके में सालाना 8 मिलियन मुल्की और गैर मुल्की सियाहों की आमद मुतवक्को है, जिसके नतीजे में इलाके के लोगों को रोजगार के नए मौके मुयस्सर आएंगे। पंजाब हुकूमत ने नवंबर के वक्त से बल्दियाती इंतखाबात का पहला मरहला शुरू करने का इंदिया दे दिया। इलेक्शन कमीशन से आइंदा हफ्ते अहम इजलास में तारीख तजवीज की जाएगी। पंजाब हुकूमत की जानिब से नाफिज करदा लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2020 और 21 के तहत से कबल बल्दियाती इंतखाबात करवाए जाने हैं। महकमा बल्दियात पंजाब ने बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले के आगाज का इंदिया दे दिया। आइंदा हफ्ते इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के साथ अहम इजलास में बल्दियाती इंतखाबात का पहला मरहला नवंबर के वस्त से शुरू करने की तजवीज दी जाएगी। जराये के मुताबिक इलेक्शन कमीशन हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त 21 अगस्त को जारी करेगा। 19 सितंबर तक फहरिस्तों पर एतराजात दायर किए जा सकते हैं। 26 सितंबर तक हल्का बंदियों पर अपीलें सुनी जाएंगी, जबकि 27 सितंबर को हल्का बंदियों की हतमी फहरिस्त अवेजा की जाएगी। अक्टूबर और नवंबर में इलेक्शन के इंतजामात के लिए रखे जाएंगे। पंजाब में टाइगर फोर्स की तादाद बढ़ाने का फैसला कर लिया गया। टाइगर फोर्स में रजिस्ट्रेशन के लिए भी जल्द ही मोबाइल ऐप मुतारिफ करवा दी जाएगी। पंजाब में शजरकारी मुहिम के लिए भी टाइगर फोर्स की खिदमात लेने का फैसला कर लिया गया, जिसके लिए टाइगर फोर्स की तादाद बढ़ाई जाएगी। वजीर आजम के मामून खसूसी उस्मान डार कहते हैं कि पंजाब में टाइगर फोर्स की खिदमात से बेहतर अंदाज में फायदा हासिल किया, मोबाइल ऐप के जरिए भी रजिस्ट्रेशन की जा सकेगी। वजीर आजम के मामून खसूसी बराए माहौलियाती तब्दीली मलक अमीन असलम का कहना था कि टाइगर फोर्स डे मनाने का मकसद शानदार खिदमात पर रजाकारों को खराज तहसीन पेश करना है। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक ने टाइगर फोर्स को करामत ह्यूमन रिसोर्स करार देते हुए रजाकारों की खिदमात से भरपूर इस्तेफादा हासिल करने की हदायत भी जारी कर दी। चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने अहकामात जारी किए कि पौधे लगाने के बाद इनकी देखभाल का भी मौसर इंतजाम किए जाए। महकमे जंगलात की 244 नर्सरियों में इस वक्त 8.5 करोड़ पौधों का स्टॉक मौजूद है। इजलास में ब्रीफिंग दी गई कि पंजाब में मानसून शजरकारी मुहिम के दौरान 3 करोड़ 70 लाख पौधे लगाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। अहम इजलास टाइगर फोर्स डे के सिलसिले में इंतजामात का जायजा लेने के लिए मामून खसूसी उस्मान डार की जेर सदारत हुआ, जिसमें सूबाई वजीर स्पेशल एजुकेशन मोहम्मद इखलाक, मामून खसूसी बराए माहौलियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम, चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक, सेक्रेटरी जंगलात मोहम्मद आसिफ, चेयरमैन PTIB अजवर मंजूर और कमिश्नर लाहौर डिवीजन दानिश अफजाल ने शिरकत की, जबकि तमाम डिविजनल कमिश्नर्स वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। नबील नकवी, सच न्यूज, लाहौर। मुल्क भर में टाइगर फोर्स डे मनाने की तैयारियां शुरू। वजीर आजम ने मशावरत के लिए मावने खसूसी उस्मान डार को बुला लिया। मुल्क में 1 करोड़ पौधे लगाने के लिए रजाकारों के ताउन पर मशावरत होगी। मजीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदा ओन शराजी से। ओन शराजी, मुल्क भर में टाइगर फोर्स डे मनाने की तैयारियां शुरू, अपडेट करें।
आज ही देखिए बिल्कुल वज़ीर आज़म के जो खसूसी मावन है उस्मान डार, उनको वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुशावरत के लिए तलब किया है और वज़ीर आज़म हाउस के मुताबिक मुल्क भर में टाइगर फोर्स डे मनाने की तैयारियां शुरू की जाएगी। मुल्क में 1 करोड़ पौधे लगाने के लिए रजाकारों के 53 पर मुशावरत होगी। वज़ीर आज़म आज नौजवानों के लिए अहम पैगाम भी रिकॉर्ड करवाएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताता चलूं कि टाइगर फोर्स एप्लीकेशन में ग्रीन सेल्फी का फीचर मुतारफ करवाया गया है। पौधा लगाने वाला रजाकार जो है वो शजरकारी मुहिम की तस्वीर अपलोड कर सकेगा। रजाकार नौजवान एक दिन में रिकॉर्ड 1 मिलियन दरख्त लगाएंगे। वज़ीर आज़म से मुलाकात से कबल पंजाब ब्यूरोक्रेसी का अहम मुशावरती इजलास हुआ है, जिसमें इन तमाम मामला को हतमी शक्ल दी गई है। तो वज़ीर आज़म इमरान खान से आज मुलाकात के बाद बाकायदा तौर पे जो है इस पे काम शुरू हो जाएगा और उसके बाद जो है ये टाइगर फोर्स डे जो है वो मनाया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया ओम शराजी, आप हमें अपडेट कर रहे थे।